अपनी बीवी क्या होकर के रह जाता। खुदा की कसम, ये बीवी वो चीज होती है जहां पर तेरा पसीना टपकता ये खून बिछा देती, ये अपना खून लगा देती। मगर आज यहां से घरों में नफरतें पैदा हो रही है। टेंशन है, टेंशन। रुपये कमा रहा, पैसे कमा रहा है, मगर एक दिन भी जिंदगी सुकून की नहीं गुजार रहा है। एक दिन भी खाना ढंग का नहीं खा रहा है, एक दिन भी संभल के खाना नहीं खा रहा है। और मैं तो उस औरत को कहूंगा, उस लड़की को कहूंगा, वो कितनी बदतमीज है। जब उसे पता चल गया इसकी शादी हो गई है, फिर भी उससे बातें कर रही है। पता चल गया शादी हो गई है, बात तो शादीशुदा ही बातें कर रही है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अरे माँ को भी पता, चची ताइयों को भी पता कि हाँ इसकी बात किससे चल रही है। किसी के घर में आग मत लगाओ मेरी बहनों या भाइयों, किसी के घर को मत तोड़ो। अब कान खोल के सुन लो। अरे वो शौहर जो अपनी बीवी के होते हुए दूसरी औरतों से बातें करता है, मेरे नबी फरमाते हैं हश्र के मैदान में मैं उससे चेहरा फेर लूंगा। हश्र के मैदान में मैं उसे चेहरा नहीं दिखाऊंगा, मैं अपना दीदार नहीं करूंगा। अब तुम यहाँ पे कितने जलसे कर लो, कितने नारे लगा लो, अब तुम यहाँ पे कितने कूद लो फांद लो, मगर मेरी बात ये याद रखना, पूरी दुनिया एक तरफ, मेरे नबी का फरमान एक तरफ, किसी के दिल को मत तोड़ना वो जो तेरे घर में आ चुकी है। अब सुन ले, कान खोल के सुन ले, मेरे नबी ने फरमाया तू कितनी नमाजें पढ़ ले, तू कितने रोजे रख ले, हश्र के मैदान में अगर तू ये काम करता है तो नबी के दीदार से महरूम रहेगा, और जो दीदार से महरूम रहेगा वो शफाअत से भी महरूम रहेगा। जिसका आका ना होगा, जिसके नबी ना होंगे, जिसका खुदा ना होगा, कहां जाएगा बोलो? उसका रास्ता जहन्नम में होता, जहन्नम में। प्यारो सुनो, और वो बहन सुन ले जो अपने शौहर को टेंशन देती है, अपने शौहर को लड़ती है, अपने शौहर से लड़ाइयां निकालती है, छोटी छोटी बातों पे खूब लड़ना शुरू कर देती है और धमकियां देती है, गैर लड़कों से बातें करती है। शौहर है बेचारा, इसको पता चला कि अब भी बातें कर रही है, अरे पिछली जिंदगी को छोड़ देती। ओ मेरी बहन सुन ले, अब तू कितनी नमाजें पढ़ ले, कितने रोजे रख ले, मुझसे सवाल करो वो औरत कौन है जो नमाज पढ़े फिर भी जन्नत में ना जाएगी, जो कुरान पढ़े फिर भी जन्नत में ना जाएगी, जो नमाजें रोजा रखे फिर भी जन्नत में ना जाएगी, जो तमाम तस्बीहें पढ़े फिर भी जन्नत में नहीं जा सकती। आमना के लाल फरमाते हैं वो औरत, वो शादीशुदा औरत है जो अपने शौहर से लड़ा करती है, खाने पर शौहर से लड़ती है, दिन में लड़ती है, रात को लड़ती है, शौहर को जलील करती है, उसकी अमानत में खयानत करती है, शौहर को परेशान करती है, यहां तक के लड़ाई हो जाती है। रात जब होती है तो शौहर का बिस्तर अलग होता है, बीबी का बिस्तर अलग होता है। नबी फरमाते हैं ऐसी औरत कितनी कुरान पढ़े, कितनी नमाजें पढ़े, कितने रोजे रखे, आमना के लाल फरमाते हैं ऐसी औरत जन्नत में नहीं जा सकती है। अब कान खोल के सुन लो, पूरी दुनिया एक तरफ और मेरे नबी का फरमान एक। ये वो कैंसर है, ये वो बुरे जरासीम है जिससे इंसानियत बर्बाद हो रही है, जिससे इंसानियत चकनाचूर हो रही है। आज तो आम हो गया, आम। बेटा बातें नहीं, पहले जब तक शादी नहीं हो जाती थी लड़की मेकअप नहीं करती थी, पूछो इन बुजुर्गों से। जब तक शादी नहीं हो जाती थी वो मेकअप नहीं करती, और आज 12-12 साल की, 15-15 साल की खानदान में कोई शादी हो जाए तो पहले ही मोबाइल से सब सेट कर लेती है, कौन सा जोड़ा पहनूंगी, कौन सा उस पे सैंडल पहनूंगी, कौन से हिल पहनूंगी, कौन सा हैंडबैग डालूंगी, और कैसे बाल करूंगी, कैसे मेहंदी लगेगी। रातों रात कौन लगाए जा रहे हैं मेहंदी, वो टेढ़े बेड़े लंगड़े लूले, कौन सी लाली लगेगी, कौन सा मेकअप। हाँ, अब बाप भी कुछ नहीं कह सकता, मां भी कुछ नहीं कह सकती, भाई भी कुछ नहीं कह सकता, आज कोई नहीं बोल रहा कुछ भी। कहां गई है गैरत हमारी, कहां चली गई? अरे किसी गैर को थोड़ी बोल लो, अपनी बच्ची को तो बोल सकते हो, अपने घर की बच्ची को बोल सकते हो। कहां गई है गैरत,
کہاں گئی ہے یہ ساری چیزیں؟ پیارو، نبی کی زندگی اپنے گھر میں لاؤ، آقا کی زندگی اپنے گھر میں لاؤ۔ حضرت کہہ کے گئے ابھی حافظ صاحب، کہہ رہے ہیں پیدائش رسول پہ بولو۔ ہو سکتا ہے ان سے کوئی کہتا ہو، انہیں کوئی اب تو جلسے بھی اپنے منمانی پہ چل پڑے صاحب، جب چاہو جیسے چاہو چندہ کرا لو۔ وہ دن دور نہیں ہے، بتانے جا رہا ہوں، وہ دن دور نہیں ہے کہ ایک دن لوگ جلسوں سے بھاگنے لگے، ایک دن لوگ جلسوں سے ہٹنے لگے۔ جو چیز ہمارے گھروں میں آنی چاہیے تھی، جو چیز ہمارے طور طریقے ہونا چاہیے تھے، ان طور طریقوں سے ہٹتے چلے جا رہے ہیں۔ ابھی میں تمہیں شفاعت کی باتیں سناتا چلا جاؤں، ابھی یہ کہتا چلا جاؤں، ارے واہ کتنے جنتی انسان ہے، اتنا اچھا کام کیا، تو تم کود کود کے نوٹ بھی دیتے ہو، نعرے بھی لگاتے اور کہتے کہ ہاں بات بہت بڑھیا۔ لیکن سمجھدار انسان وہ ہے جو ان باتوں کو پکڑے گا جو میں کہہ کے جا رہا ہوں۔ یہ 1000 روپے یا 100 روپے بڑی مشکل سے غریب کماتا، یہ اس کے خون پسینے کی کمائی ہے، بڑی مشکل سے کماتا ہے۔ اگر ہنسی مذاق ٹھٹے میں بھی ہم نے اڑا دیا، یہ ساری چیزیں ایسے اڑاتے چلے گئے، ایسے ہی رلاتے چلے گئے، یہ قوم پیچھے چلی جاتی جائے گی، پیچھے ہٹتی چلی جائے گی۔ ورنہ ہمارا جب تک نبی کا جب تک طور طریقہ ہمارے گھروں میں نہیں آئے گا پیارے، اس وقت تک ہم اور آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ نبی کی پیدائش کا مطلب سمجھ لو، میں ادھر بھی لانا چاہتا ہوں، نبی کی پیدائش کا مطلب سمجھ رہے ہو؟ نبی آقا دنیا میں کیوں تشریف لائے تھے؟ آقا دنیا میں آنے کی وجہ کیا تھی؟ 12 ربیع الاول 20 اپریل سن 571 پیر کے دن صبح صادق کے وقت آقا دنیا میں تشریف کیوں لائے تھے؟ لانے کی وجہ کیا تھی؟ ارے جانتے ہو؟ اس لیے لائے تھے تاکہ اللہ کے بندوں سے نبی دنیا میں آ کر کے کھائیں، تاکہ اللہ کے بندوں سے کھانے کا ڈھنگ آ جائے، نبی دنیا میں آ کر کے پیئے تاکہ اللہ کے بندوں کو پینے کا ڈھنگ آ جائے، نبی دنیا میں آ کر کے کپڑے پہنے تاکہ اللہ کے بندوں کو کپڑے پہننے کا ڈھنگ آ جائے، نبی دنیا میں آ کر کے چلیں تاکہ لوگوں کو چلنے کا ڈھنگ آ جائے، شادی کریں تاکہ شادی کرنے کا ڈھنگ آ جائے، بچے ہوں تاکہ بچوں کی تربیت کا ڈھنگ آ جائے۔ ارے یہی تو ایمان ہے، جو نبی کہے، جو نبی کرے اس کو کرو، اس کو مانو۔ ارے یہی تو غلامی ہے جو میرے، اور یہی تک نہیں، اگر عبادت کی بات ہے تو عبادت اللہ کی ہوتی ہے لیکن طریقہ رسول اللہ کا ہوتا ہے۔ جو طریقہ عبادت میں رسول اللہ کا ہو وہ عبادت مقبول ہے، اور جو رسول اللہ کے طریقے سے ہٹی ہوئی ہو وہ عبادت مقبول نہیں، مردود ہے، مردود ہے۔ جب نماز اگر رسول اللہ کے طریقے سے ہٹی ہوئی ہو وہ نماز مردود ہو، جب جلسہ اگر رسول اللہ کے طریقے سے ہٹا ہوا ہوگا وہ بھی مقبول نہیں، مردود ہوگا۔ جو بھی طریقہ رسول اللہ سے ہٹا ہوا ہوگا وہ مقبول نہیں بلکہ مردود۔